अस्सलाम वालेकुम। जस्तजू विद हेल्दी लाइफ स्टाइल। मैं हनीफ मोहम्मद डॉक्टर शबाना नाज और डॉक्टर नसरुल्लाह नाज साहब के साथ आपकी खिदमत में हमेशा की तरह हाजिर। आज हम बात करेंगे एपिलेप्सी यानी मिर्गी की बीमारी। ये बीमारी बस अल्लाह ही बेहतर जानता है। वजूहात तो हमें डॉक्टर शबाना नाज और डॉक्टर नसरुल्लाह राना बताएंगे कि वजह क्या है, और इसके बाद जो पेशेंट की हालत होती है वो रियली उसको देखना भी बहुत मुश्किल हो जाता है, बहुत ही तकलीफ में होते हैं, और इनके इर्द गिर्द के लोग किस तरह इसको कंट्रोल करते हैं इसके बारे में आपको पूरी तरह से जानकारी दी जाएगी। तो आइए फिर बात करते हैं डॉक्टर शबाना नाज और डॉक्टर नसरुल्लाह राना साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, वालेकुम सलाम। वेरी गुड। डॉक्टर साहब आज कुछ हद से ज़्यादा आप फ्रेश नज़र नहीं आ रहे हैं। जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह। आज की क्या वजह है ऐसी? वेदर भी बहुत अच्छा है, और प्लस ये है कि हमारा मूड हमारी डॉक्टर साहबा के साथ ही होता है। अच्छा, मूड अच्छा होता है तो हमारा भी मूड अच्छा होता है। अरे बाप रे बाप, ये क्या बता दिया। अच्छा ठीक है, अब तो मज़ा आएगा। खैर बिल्कुल। जिस दिन आपका मूड ऑफ हुआ ना तो आज कंट्रोल्ड हैं आप। आपको पता है हमारे यहाँ बहुत सी चीज़ें कंट्रोल्ड है आजकल, जी, और हर चीज़ बल्कि काफ़ी अर्से से कंट्रोल्ड है। सॉरी। तो डॉक्टर साहब आज हम बात करेंगे एपिलेप्सी के बारे में, यानी मिर्गी की बीमारी है। तो ये बीमारी तो जिनके साथ होती है ना वो इतने आउट ऑफ कंट्रोल होते हैं कि इनको कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। जी तो इसके बारे में पहले ये बताएं कि इसकी वजह क्या है, व्हाट्स द रीज़न? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहले तो लोगों को ये समझना है कि होती क्यों है मिर्गी। मिर्गी एक्चुअली है क्या? जी, तो अब सब लोग जानते हैं कि जैसे हमारा ब्रेन है, ब्रेन में डिफरेंट टाइप की नर्व्स हैं, मतलब जो नसें आम तौर पे आम लोग उसे आम ज़बान में कहते हैं। हमारे दिमाग में तमाम इन नसों का जाल बना हुआ है। जैसे आप इलेक्ट्रिकल सर्किट देखें कोई, तो उसमें पूरा सर्किट बना हुआ होता है। इसी तरह से हर जिस्म के हिस्से की जो है वो आपकी नर्व अलग है, उसकी नस अलग है। सुनने की अलग है, देखने की अलग है, सूंघने की अलग है, हाथ मूव करने की अलग है, पैर की अलग है। इस तरह से कुदरत ने जो है हमारे दिमाग में पूरा एक सर्किट बनाया हुआ है इन नर्व्स का, और ये नर्व्स हमारी बॉडी के तमाम हिस्सों को कंट्रोल कर रहे होते हैं। और ये हमारी जो नर्व्स हैं इनके ऊपर, जैसे हम तार के ऊपर आपने देखा होगा एक रबड़ की लेयर होती है, इंसुलेटिंग लेयर। इसी तरह से हमारी इन नर्व्स के ऊपर कुदरती तौर पे माइलिन शीट एक लेयर होती है जो इन नर्व्स को, जो आपस में गुच्छे की सूरत में होती है, अलग रखती हैं। ठीक है, वो माइलिन शीट होती है। और नॉर्मली हर इंसान के, एक नॉर्मल इंसान के दिमाग में 15 से 20 माइक्रोवोल्ट करंट चल रहा होता है, क्योंकि हमारी जो ब्रेन की एक्टिविटी है, हमारे जो न्यूरॉन्स हैं, जो बेसिकली दिमाग के जो सेल्स हैं, उनकी एक्टिविटी जो है वो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है, जिसकी वजह से उसमें जो करंट चल रहा होता है वो 15 से 20 माइक्रोवोल्ट तक हर आदमी के होता है। लेकिन अब होता क्या है, किसी भी वजह से, अब हम वजूहात आगे डिस्कस करेंगे, किसी वजह से ये इंसुलेटिंग मेम्ब्रेन, यानी जो कि तार आपस में जैसे उसकी रबड़ अलग हो जाए बीच में से, इसी तरह से नर्व्स के ऊपर की जो शीट है अगर वो डैमेज हो जाए, बहुत सारी रीज़न है वो बताते हैं, उसकी वजह से जो करंट है वो स्पार्क करना शुरू कर देता है। और ये करंट जो 15 से 20 माइक्रोवोल्ट का होता है, ये बढ़ के 200-300 माइक्रोवोल्ट तक पहुँच जाता है, बल्कि जिनका ज़्यादा होता है उससे भी ज़्यादा। उससे क्या होता है, ब्रेन के अंदर एकदम एक्टिविटी बढ़ जाती है, और वो तमाम नर्व्स में ओवर, जैसे आप देखें करंट होता है तो झटके लगना शुरू हो जाते हैं। अब जो नर्व है जो कि स्पार्क कर रही है, हाथ की है तो हाथ में झटके आना शुरू कर देंगे, पैर की है तो पैर में, और अगर ऐसा होता है बाज़ दफ़ा दिमाग के उस हिस्से की नर्व्स डैमेज होती हैं कि इंसान बेहोश हो जाता है। तो एक्चुअली एपिलेप्सी है ये चीज़ कि जब ब्रेन की ओवर एक्टिविटी हो जाती है, स्पार्किंग हो जाती है नर्व्स की, तो उसकी वजह से जो है हमें एपिलेप्सी का मर्ज होता है। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, क्या सिस्टम है। देखें आप, बिल्कुल, हर नर्व के ऊपर एक बाकायदा एक कवरिंग है। हाँ, क्या माइलिन शीट, माइलिन शीट है जी। बहुत बड़ी बात है ये, और वाकई जब हम किसी को, अव्वल तो अल्लाह ना दिखाए कि कभी नॉर्मली अगर किसी को करंट लग रहा होता है तो उसकी क्या हालत हो रही होती है। बिल्कुल सेम। और यही सिचुएशन मतलब ब्रेन में, हमारे जो बॉडी में अगर आप कहें, बेसिकली ब्रेन है ना जी जी, और ये ब्रेन में नर्व्स अगर इनकी जो शीट अगर ये आपस में डैमेज हो जाए तो आपस में मिल जाने, वही है जो हमारे तार नॉर्मल मिल जाए, नंगे होके तार नहीं अच्छा, मिल तो जाते। इंसान ने जो इतनी डेवलपमेंट की है ये अल्लाह ताला की नेमतों को देखते हुए ही की है, मैं समझता हूँ। बिल्कुल बिल्कुल सही बात। डॉक्टर साहब बहुत ही अच्छा टॉपिक, और क्या बात है, यानी अल्लाह की जितनी तारीफ़ की जाए कम है, और बाकी सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। सर ये ब्रेन से रिलेटेड और हमारे नर्व सिस्टम से रिलेटेड सारा मामला है जो नॉर्मली हम समझ नहीं पाते हैं।
اس کو کئی چیزیں دی جاتی ہیں, کئی نام, کوئی کہتے ہیں جادو وادو ہو گیا ہے, ایسا بھی ہوا ہے نا, لوگ یہ بھی جادو کا اثر ہے, جن آ گئے, اللہ اکبر. یعنی اتنا مس کانسیپٹ معاملہ ہے کہ ہم الٹا راستہ لے لیتے ہیں بجائے سیدھے راستے کے. سر یہ بتائیں کہ یہ جن کو ہوتا ہے یہ پرابلم, اللہ تعالیٰ ان کو سب کو محفوظ رکھے, ہم سب کو محفوظ رکھے, تو ان کے جو لواحقین ہیں, کیونکہ ان کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہے ڈاکٹر صاحب, ہے نا. میں جو ایک آدھ دفعہ شاید کبھی اتفاق ہوا ہے, جھاگ بھی آنا شروع ہو جاتا ہے منہ میں سے, ہے رائٹ؟ ہاں بالکل. تو ان کو کنٹرول کرنا, تو ان لوگوں پہ کیا گزر رہی ہے؟ ایک تو اس کو دیکھ ہی نہیں پاتا آدمی کہ بیچارہ کتنا تڑپ رہا ہے, تو ان کے لیے کتنا مشکل ہوتا ہوگا, کیا کرتے ہوں گے اور کیا کرنا چاہیے ان کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ہم پہلے وہ ذکر کر لیں تھوڑا سا کہ اب یہ جو ہوتا ہے کہ کن وجوہات کی وجہ سے ہو سکتا ہے. جی جی. اب یہ ڈاکٹر شبانہ نے جیسے ذکر کیا ہے کہ یہ برین کے جو تار ہیں, یعنی جو ہم نرو کی بات کر رہے ہیں, تو آپس میں جڑ جانے, کرنٹ ایک دوسرے سے مل جانے کی وجہ سے ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ یہ کیوں ہو سکتا ہے. ویسے تو اس کی وجوہات جو ہے بالکل, جیسے اگر کسی کو ہے مرگی یا ایپیلیپسی ہے تو ہم اس کو اس وقت وجہ نہیں بتا سکتے. ڈاکٹر تو اس کا اسکین کرے گا, سی ٹی اسکین برین کا یا ایم آر آئی وغیرہ کروائے گا, تو اس کے کچھ سائن سمٹمس پتہ چلتے ہیں کہ ایسا ہو گیا, ہوا کیسے ہے. تو یہ ابھی تک اس پیشنٹ کے بارے میں نہیں بتا سکتے. وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ کوئی ٹراما ہوا ہوگا اس کو, کوئی اس کے ساتھ ڈلیوری کے دوران وہ بچے کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو گیا ہوگا, کہ اس کے چوٹ لگ گئی ہوگی, کوئی ٹراما ہوا, یا گر گیا بچہ. جیسے اگر چھوٹے بچے اکثر ہم دیکھتے ہیں تو وہ بیڈ سے گر جاتے ہیں, تو یہ بھی وجوہات ہو سکتی ہیں. یہ کسی بھی ایج میں ہو سکتا ہے, پہلے تو یہ بتا دوں گا. اچھا. تو اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو خدا نخواستہ کوئی ایسا شوق لگا, کوئی اس طرح کی اسٹریس ہو گیا اسی فیملی سے ریلیٹڈ یا اسی کی لائف سے ریلیٹڈ, کوئی ایسا اسٹریس ہے جس کی وجہ سے ایسا اب نارملٹی ہونی شروع ہو گئی, اور کسی میڈیسنس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. اچھا. پلس یہ ہے کہ الکوہول لینے والے لوگ, سگریٹ پینے والے لوگ, گٹکا کھانے والے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید نہیں ہوتا, ہمیں تو صرف منہ کا کوئی پرابلم ہو سکتا ہے, پھیپھڑوں کا کوئی پرابلم ہو سکتا ہے, لیکن یہ سارا کا سارا پرابلم اس سے بھی ریلیٹڈ ہے, ان چیزوں سے بھی ہو سکتا ہے. تو اب بات یہ ہے کہ یہ کسی بھی ایج میں ہو سکتا ہے. بہت سارے ماں باپ جو ہے بچوں کو اچھالتے ہیں, خام خواہ ہوا میں اچھالتے ہیں. بہت سارے بچوں کو چپت لگا دینا اور زور سے لگ جانا, ان کے چوٹ لگ جانا. ایون کہ ہم پچھلے دنوں ہمارے پاس ایک بچی آئی, اس کو فیشل پیلسی تھی, منہ کا لکوا جسے کہتے ہیں. اچھا. وہ بہت ہی چھوٹی بچی, ہمارے ارد گرد کے پیشنٹ دیکھ کے بڑے حیران کرتے ہیں اتنی چھوٹی بچی کو بھی ہے. اس کے ریزن بھی بہت سارے ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ کوئی بھی ریزن ہو سکتا ہے, کان میں کوئی انفیکشن کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, بلڈ پریشر کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, چوٹ لگ جانے کی وجہ سے ہو سکتا ہے, یا ٹھنڈا گرم کان میں وہ ہونے موسم کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, نہانے کے وقت پانی کان میں چلا جائے تو بھی ہو سکتا ہے. تو لیکن سب سے مین وجہ یہ ہوتی ہے کہ بچے بہت زیادہ لاؤڈس جو چیزیں ہیں وہ ان کو سنتے ہیں, لسن کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ان کے کان کے جو پردے ہیں ان پہ زیادہ افیکٹ ہوتا ہے, تو قریب بھی جانے والی جو نرو ہے وہ بھی پرابلم میں کرتا ہے. اچھا. یہ بھی ایک ریزن ہو سکتا ہے. دوسری یہ ہے کہ بچوں کو جو مارتے ہیں ماں باپ اسپیشلی, یہ دونوں جو چیزیں ہیں جو میں نے ابھی فیشل پیلسی کی ذکر کیا, جیسے ابھی ذکر کیا مرگی, اور ہم لوگ جو ابھی ایپیلیپسی کی بات کر رہے ہیں, تو یہ بھی ایک ون آف دا کاز ہے. سر یہ تو جو آپ بتا رہے ہیں نا, یہ تو مطلب ریزنز بتا رہے ہیں کہ ہو رہا ہے. میں نے ایک سوال کیا تھا آپ سے, اس کو میں دوبارہ کروں گا آپ سے. میں چاہوں گا کہ آپ یہ بتائیں کہ دیکھیں جو ریلیٹیوز ہیں, جو آئی مین آپ کی امیجیٹ جو آپ کے ہوتے ہیں, مدر فادر, بہن بھائی, بیوی, ایون بچے ایون, تو اس کے بارے میں بات کروں گا. ڈاکٹر صاحب نے بڑی باتیں کر ڈالی کہ مطلب اس طرح کی ریزنز ہو سکتے ہیں. میرے خیال سے کوئی حادثہ بھی اس کی وجہ ہو سکتی ہے, کوئی بالکل ٹراما کہہ رہے ہیں. ٹراما کا مطلب دیکھیے اس میں یہ ہے کہ سوری ایک اور تھوڑا سا ایج کا بھی آپ نے کہا کہ اس میں کوئی ایج فیکٹر بھی نہیں, کسی بھی ایج میں یہ چیز ہو سکتی ہے. تو مطلب کوئی ایک آدھ تو ہوتا ہے نا, دیکھیں نا نارملی تو ہم جی رہے ہوتے ہیں بڑی اچھی طرح سے, ہمیں علم ہی نہیں ہوتا, مطلب ہم ایک روٹین میں مطلب چل رہے ہوتے ہیں. اور جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اچھالنا بچوں کو, یا بے دھیانی میں کبھی ہم, واقعی بڑا یہ ایک معاملہ ہے, ہمیں سوچنا چاہیے کہ بچوں کو اچھالنا یا
ٹھیک ہے माँ बाप मारते तो नहीं है, नो डाउट, आई मीन ये बच्चे भी प्यार करते तो, लेकिन एहतियात करनी, बहुत छोटी जानें होती हैं और इनकी हर चीज़ बड़ी नाजुक होती है, तो ये भी एक रीज़न है, वी मस्ट बी केयरफुल। तो ये सारे रीज़न्स हैं। ये तो हम बच्चों की बात कर रहे हैं, बड़ी उम्र के बंदे के साथ शायद एज फैक्टर है। देखिए इसके बिल्कुल इसके मल्टीपल कॉजेज़ हैं, मल्टीपल, जैसे डॉक्टर साहब ने आपको बताया ट्रॉमा तो एक मेन कॉज है, ट्रॉमा कोई चोट लग गई है उसकी वजह से। दूसरा ये होता है कि जैसे बर्थ का बताया कि हाइपॉक्सिया, बर्थ हाइपॉक्सिया का मतलब ये होता है डिलीवरी के वक्त, जैसे अक्सर औकात ऐसा होता है कि कोई भी कॉम्प्लिकेशन हो गई, घर पे डिलीवरी की, प्रोलॉन्ग लेबर हो गया, तो बच्चे के ब्रेन तक ऑक्सीजन नहीं पहुंचती, तो परमानेंटली ब्रेन जो है वो उसमें डैमेज हो जाता है, तो इसको बर्थ हाइपॉक्सिया कहते हैं। ये जो है वो मेन इसकी रीज़न होती है। उसके अलावा जैसे ड्रग्स हैं डिफरेंट, अल्कोहल है और किसी किस्म के टॉक्सिन्स हैं, जैसे इस तरह की फैक्ट्रीज़ में काम करते हैं। और उसके अलावा ये है कि कुछ लोग जैसे बाहर का खाना बहुत ज़्यादा खाते हैं, बच्चे बहुत ज़्यादा खाते हैं, उसकी वजह से कुछ ऐसे जरासीम हैं जिनके अंडे आपके ब्रेन तक पहुंच जाते हैं, इसको न्यूरोसिस्टिक सार्कोसिस कहते हैं। इसकी वजह से भी जो है ये एपिलेप्सी के अटैक्स होते हैं। उसके अलावा ये है कि और जेनेटिक्स, जैसे अगर आपकी फैमिली में है, ये भी इसमें जो है उसका इम्पॉर्टेंट रोल है। तो ये कुछ ऐसी वजह हैं जिनकी वजह से जो है ये इसकी, और आप ये देखें, हम ये समझते हैं कि कुछ लोग ही जो इसके शिकार होते हैं वो बड़े परेशान होते हैं, कि सिर्फ एक, ऐसा नहीं है कि तकरीबन 15 से 30 मिलियन के करीब लोग दुनिया में एपिलेप्सी का शिकार है, और हर 1000 में से जो है वो 5 लोग जो हैं वो एपिलेप्टिक हैं। और इसका दिन मनाया जाता है बाकायदा 17 नवंबर को, जो अभी गुजरा है 17 नवंबर को वर्ल्ड वाइड मनाया जाता है, ग्लोबली लोगों को अवेयरनेस दी जाती है। अच्छा, आपने एक बात की जेनेटिक, ये कई जगहों पे हम ये बात करते आए हैं कि ये बीमारी जेनेटिक है, या मतलब आपकी फैमिली में तो प्रॉब्लम नहीं है, am I right? जी डॉक्टर साहब, तो ये जेनेटिक बीमारी से मतलब किस तरह बचे हमारे, ऐसा मतलब कोई वो तरीक़ेकार तो होगा ना कि मतलब हम एहतियात करें तो हम इसमें ना इन्वॉल्व हो जाए, हम पे ये बीमारी हावी ना हो जाए जी। ऐसा कोई तरीक़ेकार, ऐसा मतलब इस बीमारी के लिए, वैसे भी जनरली अगर देखा जाए तो इसका क्या हाल, अगर सपोज कि अगर कोई जेनेटिक है, आपसे पहले किसी को मिर्गी की बीमारी हुई है, एपिलेप्सी की, तो अब हम कैसे केयर करेंगे, हम इसमें ना इन्वॉल्व हो? देखिए, अगर आपकी फैमिली में हिस्ट्री है कोई भी जेनेटिक, किसी भी डिजीज़, किसी भी डायबिटीज़ है, कोलेस्ट्रॉल है, कोई भी बीमारी, तो उसमें आपको ये अंदाज़ा होना चाहिए कि आप हाई रिस्क पे हैं। रिस्क पे तो खैर सभी होते हैं, जिसको अल्लाह ताला सेहत दे, लेकिन अगर आपकी फैमिली में हिस्ट्री है तो आप हाई रिस्क पे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आपने केयर करनी है शुरू से, जैसे ही आपका बेबी, हाँ, आपके बेबी की बर्थ हो रही है उस वक्त आपने उसको चेक, अगर इसका अर्ली डायग्नोसिस हो जाए, अगर हो भी गया, जेनेटिक का इतना ज़्यादा नहीं होता, 5% कुछ है इसका ना, तो अगर आपका हो भी गया बेबी, अगर आपने उसको अर्ली डायग्नोस कर दिया तो 90% केसेस जो हैं वो दवाओं से ठीक हो जाते हैं। और हाँ, इसका एक और कॉज जो मैं आपको बताना, मेरे दिमाग से निकल गया, वो ये है कि ट्यूमर है, एप्सिस है, इसी भी किस्म की ब्रेन में ग्रोथ होती है, कोई सिस्ट है, तो उसकी वजह से भी एपिलेप्टिक ये आते हैं अटैक्स। और अगर जैसे मैंने बताया 90% लोग जो है वो तो दवाओं से सही हो जाते हैं, लेकिन जो 10% लोग हैं, 5 to 10%, उनको सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। तो फिर उसमें वो कॉज जो एपिलेप्सी कर रहा है, जैसे एप्सिस है, ट्यूमर है, सिस्ट है, या कोई भी ग्रोथ है, तो उसको रिमूव कर दिया जाता है। अच्छा, मीन्स इसका इलाज है, बिल्कुल है, अर्ली स्टेज पे पता चल जाए तो आदमी केयर कर सकता है। जी जी। यहाँ हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हम इसी को कंटिन्यू करेंगे। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, प्लीज़ देखें। हम वीनस चैनल, हमारा प्रोग्राम, हमारी कोशिश है कि आप तक फ्री ऑफ कॉस्ट, रियली, देखिए घर आप बैठे हुए, ना तो आपको कहीं जाने की ज़हमत है, ना ट्रैफिक का इशू है, ना कुछ है, घर बैठे आपको इतनी बड़ी नेमत मिल रही है, आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है, आपको अवेयरनेस दी जा रही है कि प्लीज़ डू टेक केयर। तो हमारी चीज़ों को नोट करें। डॉक्टर साहिबा, डॉक्टर शबाना जी और डॉक्टर नसरुल्लाह साहब, इनका बड़ा फन है कि आगे बैठते हैं और आपके लिए टाइम निकालते हैं। तो एक छोटे से ब्रेक के बाद प्लीज़ हम आते हैं, कहीं जाइएगा मत। वेलकम बैक।
تو باتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ پوری توجہ سے اس کو سنیں اور سننے کے بعد اس کو نوٹ ڈاؤن کریں اور کوشش کریں. یہ بیماری جو ہے نا، دیکھیں مرگی کی بیماری ویسے تو اللہ کا بڑا کرم ہے، اتنا زیادہ پھیلاوا نہیں ہے اس کا، لیکن جن کے ساتھ ہے ان کے لیے تو کیا کہہ سکتے ہیں آپ، ان کے لیے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا، چیزوں کو کنٹرول کرنا، اس بندے کو سنبھالنا، اس پیشنٹ کو سنبھالنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اسی سلسلے میں میرا سوال تھا سر آپ سے، آپ نے اچھا ہوا ڈیٹیل کرتے کہ ریزن کیا ہے بھائی، پہلے یہ تو بتاؤ. ہم دوائی لینے چلے گئے تھے، ہم بھی تو خیر بہرحال. سر یہ پرابلم ہوتا ہے جب بھی کسی پیشنٹ کے ساتھ، کسی بندے کے ساتھ، ریزنز بہت سارے آپ نے بتا دیے کہ دیکھیں اسپارک ہو رہا ہے. آپ نارملی تو جب اسپارک ہو رہا ہوتا ہے تو ہم لکڑی وکڑی سے مارنا شروع کر دیتے ہیں، جو اکثر فلموں میں ہم نے دیکھا ہے، اور سارے چپکنا شروع ہو جاتے ہیں. تو کیا ایسا تو نہیں ہے نا کہ مطلب خدا نہ خاصا کسی کو مرگی ہو رہی تو آپ نے بھی ڈنڈی اٹھائی اور مارنا شروع کر دیا؟ تو ان لوگوں کو جو ان کے ارد گرد ہوتے ہیں اس طرح کے پیشنٹ کے، ان کو کیا احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے تاکہ جو بندہ اس میں ہوتا ہے نا، ایک کرب میں ہوتا ہے، ایک انسان تکلیف میں ہوتا ہے، بلا کی ہوتی ہوگی تکلیف، اللہ محفوظ رکھے سب کو، تو اس کو کیسے کم سے کم ریلیف ملے، کس طرح؟ جی، اب آپ نے کہا کہ اگر کرنٹ لگتا ہے جی سر. تو لوگ ڈنڈی لے کے گھوم، ایسے ہی دیکھا میں تو. لیکن ضعیف العقیدہ لوگ جو ہیں جی. اس میں بھی بہت بڑی بڑی غلطیاں کرتے ہیں. اچھا. چپل سنگھانا شروع کر دیتے ہیں. میں نے لفظ استعمال کیا ناظرین کہ ضعیف العقیدہ لوگ، تو یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. چپل سنگھانا شروع کر دیں گے. اللہ. جن بھوت کی جیسے ہم ذکر کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جن بھوت آ گئے. اب ڈنڈی سے تو نہیں، لیکن لکڑی اس کے منہ میں پھنسا دیں گے، چمچ اس کے منہ میں پھنسا دیں گے. ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کیونکہ یہ زبان جو ہے دانت کو پیستا ہے وہ پیشنٹ، جس کی وجہ سے زبان کٹ جانے کا چانس ہو، تو وہ ڈنڈی بیچ میں پھنسائیں گے. خدا نہ خواستہ اس سے اور ڈیمیج ہو سکتا ہے. چمچ اگر منہ میں اگر آپ نے دیا تو کچھ اور ڈیمیج ہو سکتا ہے. چپل آپ سنگھانے کے لیے جا رہے ہیں، میرے خیال میں پڑھے لکھے لوگ تو شاید ایسا نہیں کرتے، جاہلی لوگ کرتے ہیں، اور اسی لیے میں نے ضعیف العقیدہ لوگوں کی بات کی. وہ مینٹلی طور پہ جاہل ہوتے ہیں. اب وہ ایسے جو سوچتے ہیں تو ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. ہمارے پروگرام کا کام ہی ہے آپ کو اویئرنیس دینا. اب کرنا کیا ہے اگر ایسا پیشنٹ آپ کو نظر آئے، کیونکہ ہاں آپ نے اپنی لائف میں ضرور دیکھا ہوگا ایسا پیشنٹ، کہ ہر ایک نے اس کو فیس ضرور کیا ہوگا، ہر ایک نے ایکسپیرینس ضرور کیا ہوگا. کون سا والیا؟ ہاں، تو اگر ایسا پیشنٹ ہو تو اس کو کھلی جگہ لٹا دیا جائے، کیونکہ اس کا ایک ایپیسوڈ ہوتا ہے 1 منٹ سے لے کے، اس کا ڈیوریشن کم زیادہ ہو سکتا ہے. اچھا. تو اس کے ہوتا یہ ہے کہ وہ پیشنٹ جو ہے اپنے اس وقت آپے میں نہیں ہوتا، اس کو سمجھ بھی نہیں ہوتی اس وقت، کیونکہ اس کے کنٹرول میں ریفلیکس یہ ساری جو ہو رہی ہوتی ہیں ساری مومنٹس اس کے کنٹرول میں نہیں ہوتی. بالکل. اب وہ اس کو آپ نے ایسی جگہ سے دور رکھنا ہے کہ خدا نہ خواستہ اس وجہ سے اس کو کوئی چوٹ نہ لگ جائے. اگر وہ بہت تنگ جگہ پہ لیٹا ہوا ہے تو اس کو اٹھا کے فوراً آپ، اور اس کے ساتھ ہمیشہ پیشنٹ کا جب پتہ چل جاتا ہے، جب ڈائگنوز ہو جاتا ہے، تو اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی ساتھ رہتا ہے، اس کو اکیلا نہیں چھوڑیں. اگر آپ سفر پہ ہیں تو آپ اس کے ساتھ رہیے اور کوشش کیجئے کہ اس کو کھڑکی کی سائڈ پہ بٹھایا جائے، اس سائڈ پہ، تاکہ آپ اس سائڈ پہ ہیں تو آپ اسے کنٹرول کر سکیں. اور کیونکہ اگر وہ کھلی جگہ پہ ہے تو گرنے کے چانسز ہیں، اور اگر آپ روڈ کراس کرا رہے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ اس کو ٹریفک کی سائڈ پہ نہ رکھیں. اگر خواتین جن کو یہ پرابلم ہے تو کچن میں کام نہ کریں. وہ کچن میں آگ میں اگر خدا نہ خواستہ وہ ایسی جگہ کام کر رہی ہیں اور اچانک ہو گیا کیونکہ اپنے بس میں نہیں اور سڈن ہوتا ہے، تو پھر اب وہ خدا نہ خواستہ اس سے اور بہت ساری کمپلیکیشنز ہوتی ہیں. فریکچر ہو سکتے ہیں، برن ہو سکتے ہیں. دیکھیے اگر آپ ایسی جگہ پہ ہیں تو آپ کو چوٹ لگی، آپ کو فریکچر ہو گیا، ہیڈ انجری ہو سکتی ہے، تو آپ کا جو کیس ہے وہ مزید کمپلیکیٹڈ ہو جائے گا، کیونکہ اگر سر پہ چوٹ لگی ہے تو اور پرابلم ہو سکتی ہے. اگر باتھ روم میں اگر آپ کو یہ پرابلم ہو جائے، اسی لیے کہتے ہیں کہ ایسے پیشنٹ کا باتھ روم لاک نہیں ہونا چاہیے. اگر خدا نہ خواستہ اگر اسے باتھ روم میں کوئی پرابلم ہوگی تو ساتھ کوئی جائے. میرے کزن تھے، میرے ہم عمر تھے، بچپن میں ڈائگنوز ہو گیا تو ان کو گھر سے نکالنا بند کر دیا تھا پیرنٹس نے. پھر وہ ظاہر ہے کہ فیملی میں رہتے تھے، اور اس وقت تو زیادہ تر پاک پتن شریف کی بات ہے،
تو زیادہ تر وہ میڈیسنس میں نہیں تھے, بعد میں میڈیسن لینے تھوڑا بہتر ہونا شروع ہو گیا. آپ نے دیکھا کہ عبدالستار ہی تھی, ان کو بھی پرابلم تھی, اچھا, انہوں نے پوری لائف اپنی گزاری اور کہا کرتے تھے کہ دیکھیں میں میڈیسن کھاتا ہوں, مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. ماشاء اللہ. تو جب ہم ڈائبٹیز کی بات کرتے ہیں تو ہم وسیم اکرم کی بات کرتے ہیں. تو اتنے بڑے لیجنڈ جو ہیں ان کو یہ پرابلم ہے. تو دیکھیں تکلیف ہوتی ہے, اس پرابلم سے کو علاج ہو سکتا ہے اس کا. آپ ڈاکٹر کے پاس جائیے, سیلف میڈیکیشن, جوتے سنگھانا, لکڑی منہ میں دینا, چمچ منہ میں دینا, اور خدا نہ خاصہ اس کو زور سے پکڑ لینا. بہت سارے لوگ رسیوں سے باندھ دیتے ہیں, تو یہ اس کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے, بلیڈ ہو سکتا ہے وہ. تو یہ ان چیزوں سے بچنا چاہیے, کیونکہ فیملی کا مطلب یہ ہے کہ اس کو ہرٹ نہیں کرنا, تکلیف نہیں دینی. اس کا ایک چھوٹا سا ایپیسوڈ ہوتا ہے, اس کے بعد وہ کام ہو جاتا ہے. اچھا, وہ اسی پہ میں ایک چھوٹا سوال کروں گا میں آپ سے. ڈیوریشن کی آپ نے بات کی, اس کا ڈیوریشن ڈاکٹر صاحب کتنا ہوتا ہے, منیمم یا میکسیمم؟ منیمم 10-15 سیکنڈ, 1 منٹ, 1.5 منٹ, یعنی اس کا یہ ڈیوریشن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کی سچویشن کیسی ہے نا, کس کنڈیشن. اب آپ نے دیکھا نہیں ہوگا کچھ لوگوں کی شوگر ہائی ہوتی ہے تو ایک لیول تک ہوتی ہے, بلڈ پریشر, تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے باڈی ٹو باڈی اور ڈیزیز کے اوپر. ویسے تو آپ اس کا 10 سے 15 سیکنڈ سے 1.5 منٹ تک کا ایپیسوڈ ہو سکتے ہیں. اور ایک ٹائپ کی مرگی نہیں, کئی ٹائپ کی ہوتی ہے. جیسے میں نے بتایا جو باڈی کا پارٹ انوالو ہوتا ہے, کچھ ایسا ہوتا ہے کہ جب کسی کو مرگی کے دورے آتے ہیں تو صرف ان کے ایک ہاتھ میں جھٹکے آنا شروع ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں مرگی کے دورے آتے ہیں تو ہاتھ, پیر اور منہ اور آنکھیں اوپر چڑھ, ہاں, اور منہ سے تھوک. ایک ایسا ٹائپ ہوتی ہے جس میں انسان بے ہوش بھی ہو جاتا ہے ساتھ میں جھٹکوں کے ساتھ. تو اس کی بھی ٹائپس ہے. پھر جو ٹائپ ہے اس حساب سے پھر باڈی ٹو باڈی ڈیزیز کی سیویریٹی اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. 1.5 منٹ تک اس کا ایپیسوڈ ہوتا ہے, 1 سے 1.5 منٹ اور 15 سیکنڈ, کسی کو 15 سیکنڈ, کسی کو 10 سیکنڈ, ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی ڈیزیز کی نوعیت کیا ہے. 1 سے 1.5 منٹ, میکسیمم 2 منٹ. جی, پیشنٹ کو یہ یاد نہیں ہوتا, ہاں, اس کو نہیں یاد رہتا, تو اپنے کنٹرول میں نہیں ہوتا نا, آفٹر کنٹرول ہوتا ہے. یاد نہیں ہے کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. وہ تو کرنٹ اس پہ لگا ہوا ہے. جب وہ اٹھے گا تو اس کو بہت باڈی پین کرنی ہے, کیونکہ وہ بہت زیادہ جسے کہتے ہیں نا طاقت کے ساتھ اس کی موومنٹ ہو رہی ہوتی ہے, پوری پاور کے ساتھ. مطلب ایک بوڑھا آدمی, کمزور بچہ یا چھوٹا سا بچہ, وہ اس وقت اس میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ آپ جو پکڑنے والے ہیں اس کو پکڑ نہیں پاتے. بالکل نہیں, بالکل صحیح ہے. بڑی اچھی بات کی ڈاکٹر صاحب نصراللہ صاحب نے بھی اور شبانہ جی نے بھی, کہ دیکھیں یہ جو ضعیف العقیدہ بات کی انہوں نے, واقعی یہ تھوڑی سی غور طلب بات ہے. آپ دیکھیں پلیز, اب الحمدللہ اب اویئرنیس لوگوں میں آنی شروع ہو گئی ہے. ہمارے شہروں میں نہیں, ہمارے چھوٹے چھوٹے گاؤں میں بھی, ایون چھوٹے شہروں میں بھی یہ باتیں اب عام ہونے لگی ہیں. لوگ ٹی وی دیکھ رہے ہیں, لوگ یوٹیوب دیکھ رہے ہیں, لوگ ہر طرح سے ان کو جانکاری دی جا رہی ہے. تو بہتر ہے کہ اس طرح کی چیزوں سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے. رسیوں سے باندھ دینا یا چپل, انبلیویبل, چپل کا سنگھانا, دس از ناٹ فیئر ہے. اور دوسری چیزوں کی طرف چلے جانا کہ جن بولتے کہ یہ انسان کی باڈی کے اندر ایک ایشو ہوا ہے, اور ہوا ہے, یہ اس کے ریزنز ہیں. آپ ایزی رہیں اور اس کے ساتھ زیادتی نہ کریں, نہ ہی چمچ منہ میں ڈالیں, نہ XYZ اپنا کوئی تجربہ نہ کریں. بہترین ہمیشہ کہا گیا ہے, ہمارے پروگرام کے ذریعے ہم نے کئی دفعہ کہا ہے کہ دیکھیں آپ تجربہ نہ کریں. پڑھے لکھے ڈاکٹرز ہیں الحمدللہ, ہر جگہ ہیں, اب تو ہر جگہ ہے. آپ کمپلین نہیں کر سکتا بندہ. ہمیں ایکچولی پتہ کیا ہے, ہمیں کرنا ہی نہیں ہوتا ہے کچھ کام. ہم چاہتے ہیں ہمارے پاس لوگ آئیں, ایسا نہیں ہوتا, ہمیں جانا پڑتا ہے. تو آپ ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں تو آپ کے لیے بھی آسانی ہے, اور اس مریض کے لیے, جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اس کے بعد, اس اٹیک کے بعد جو 15 سیکنڈ سے لے کے 1.5 سے 2 منٹ تک کا ہے, اس کے بعد اسی باڈی پین جو ہوتا ہے وہ بھی انبیئریبل ہوتا ہے. تو پلیز ذرا خیال رکھیں ڈاکٹر صاحبہ. اور ڈاکٹر صاحب یہ بیماری کو ہم نے آج تک ڈسکس نہیں کیا تھا میرے خیال سے, فرسٹ ٹائم ہم نے کیا. اور تھوڑا سا مجھے بھی افسوس ہو رہا ہے کیونکہ یہ تو ہر تھوڑے عرصے کے بعد اس کا ہمیں اویئرنیس دینا چاہیے, تاکہ ریپیٹیشن بھی اچھا رہتا ہے, تھوڑا سا ریفریش ہوتے ہیں لوگ باتوں سے نا. اتنی خطرناک بیماری ہے. آپ نے کہا کہ ان کو جو مطلب یہ کہ ان کے ساتھ اٹینڈ ہی ہونا چاہیے, ایسے لوگوں کے ساتھ جو ہاؤس وائفز ہیں ان کو کچن میں. تو ایک سوال آتا ہے کہ جو ورکنگ لیڈیز ہیں, ڈاکٹر صاحب آپ سے بات کروں گا میں, ان کو بھی اب ہمارے بہت بڑے لیجنڈ عبدالستار ایزی صاحب کو بھی یہ بیماری تھی. میں تو حیران ہوں سر کہ وہ کس طرح یہ اتنا سارا کام کرتے تھے, اتنی ذمہ داریاں تھیں, ہر جگہ موجود رہتے تھے, اور مطلب الحمدللہ کبھی کسی نے محسوس نہیں کیا, فیل نہیں کیا.
تو یہ جو ورکنگ لیڈی ہیں جب جاب پہ جاتی ہیں، اللہ نہ کرے، کیونکہ اس کا کوئی ٹائم نہیں، آل آف سڈن جیسے آپ نے کہا، تو اس صورت میں ورکنگ لیڈی پہ اگر اللہ نہ کرے اٹیک ہوتا ہے تو یہ جو وہاں کے ارد گرد کے لوگ ہیں ان کو بھی تھوڑی سی جانکاری ہونی چاہیے. دیکھیں اصولاً تو یہ ہے کہ جو ایپیلیپٹک پیشنٹ ہے ان کے گلے میں ایک ٹیگ ہوتا ہے جس میں ان کی ڈیزیز کا لکھا ہوتا ہے ایپیلیپٹک پیشنٹ. مینلی جو ایجوکیٹڈ ہیں یا فورن کنٹریز میں، بلکہ ہمارے ملک میں بھی جو بڑی مطلب جو سمجھدار لوگ ہیں ٹیگ ڈالتے تھے تاکہ لوگوں کو اندازہ ہو کہ اگر یہ پیشنٹ بے ہوش ہو گیا یا گر گیا تو آپ اس کی ہیلپ کریں. اچھا، ورکنگ لیڈیز میں یہ ہے کہ اگر آپ اپنی میڈیسنس پراپر لے رہے ہیں تو پھر یہ اٹیکس اتنے سیویئر بھی نہیں ہوتے اور اس طرح سے نہیں ہوتے. اگر آپ میڈیسنس پہ ہیں تو اٹیکس رک جاتے ہیں یا کنٹرولڈ ہوتے ہیں. اور دوسری صورت یہ ہے کہ اگر آپ اسی کے لیے، جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی بتایا کہ ان عورتوں کے لیے ضروری ہے جگہ آپ روڈ کراس کر رہے ہوں تو آپ اکیلے روڈ نہ کراس کریں، آپ اس جگہ کریں جب 4-5 لوگ آپ کے ساتھ ہوں. کراؤڈڈ کی جگہ پہ سے جیسے روڈ کراس کریں اکیلے نہ کریں. خدا نہ خاصہ روڈ کراس کرتے ہوئے اگر آپ کو کوئی اٹیک آ گیا تو اگر 3-4 لوگ ہوں گے ایٹ لیسٹ وہ آپ کو سپورٹ کر سکیں گے. تو یہ ہوتا ہے. پھر دوسرا، آفس میں بھی اگر آپ کے پاس ٹیگ ہے، آپ لوگوں کو انفارمیشن ہے، آفس میں اگر ہوگا تو لوگ سنبھال لیں گے، کیونکہ اس میں آپ کو اس وقت تو آن دا اسپاٹ تو کچھ نہیں کرنا ہوتا. اس وقت اب بس آپ نے جیسے انہوں نے احتیاطیں بتائیں کہ زمین پہ لٹال دیں اور اس طرح کریں، اس وقت تو سمپل یہی کرنا ہوتا ہے. ادروائز یہ ہے کہ ایسے پیشنٹس کو چاہیے کہ اپنے میڈیسنز جو ہیں وہ آپ کنٹینیوسلی اور پراپر میڈیسن اپنی لیتی رہیں. ہاں، دیٹس گریٹ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. میڈیسن دیکھیں، دوا جو ہے نا وہ وہی دے سکتا ہے جس کو اس دوا کے بارے میں علم ہو. ڈاکٹر، تو ڈاکٹر سے رجوع کریں آپ امیجیٹلی. تو ڈاکٹر صاحب نے بتایا، ڈاکٹر نصراللہ صاحب نے، کہ مطلب آپ ان کو لٹا دیں اور کوشش کریں کہ وہ ریلیکس رہیں. لیکن دا مین ٹائم آپ اگر تو پیشنٹ ہے، اور ٹیگ کی تو بڑی سی بات کی ڈاکٹر صاحبہ نے، اگر ٹیگ اگر گلے میں ڈال دیا جائے تو سب کو، جو بھی ہر وقت تو کوئی کسی کے ساتھ جڑا ہوا نہیں ہوتا، تو ایٹ لیسٹ جو ان نون لوگ ہیں ان کے علم میں بھی یہ بات آ جائے کہ یہ بندے کے ساتھ ایپیلیپسی کا اٹیک آ سکتا ہے، مرگی کا اٹیک آ سکتا ہے. کیونکہ عام طور پہ راہ چلنے والوں کو اس کا پتہ نہیں ہوتا. ڈاکٹر صاحب، بہت ہی بہترین بات، یعنی اللہ نہ کرے اول تو یہ کسی کو بیماری ہو، ٹیگ کا لگا پہنا دینا، تاکہ کیونکہ انسان ہے، مطلب کبھی کبھار بندہ نکل ہی جاتا ہے. بالکل. ہاؤ لانگ کسی کے ساتھ تو ہوتے بھی نہیں ہے وہ. آج کل تو آپ کو پتہ ہے حالات بھی کیسے ہیں، بچے ماں باپ کو بھی سائڈ لائن کر کے نکل پڑے ہیں. تو سر، ٹیگ کی بات جو انہوں نے کی، ایک تو ٹیگ ہے جس سے جانکاری آ سکتی ہے لوگوں کو، ان چیزوں کو اس کے بارے میں روشنی ڈالیں کہ لوگ اگر خدا نہ خاصہ کسی کو دیکھیں تو کیا کریں. اور دوسرا، اس کے علاوہ بھی کوئی ایسا انڈیکیشن ہے کہ مطلب عام لوگوں کو اگر ٹیگ نہیں ہے، فار ایگزامپل ہماری ابھی ان چیزوں کا ویسے اتنا آیا نہیں ہے، ہم تھوڑا سا شرم بھی فیل کرتے ہیں، معاف کیجیے گا. ہم کہتے ہیں اب لوگوں کو کیا پتہ چل جائے گا، بس لوگوں کو پتہ ہے مجھے مرگی کی بیماری ہے. تو ایسے لوگ جو ٹیگ نہیں لگاتے ان کے لیے کیا کہیں گے آپ؟ ابھی ہم نے ذکر کیا کہ وہ لوگ جو جاب کرتے ہیں، جی یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ ہمارے ناظرین کو بتانے کے لیے کہ دیکھیں، پہلے تو یہ ہے کہ وہ جاب ان کی اس طرح کی ہونی چاہیے. کیونکہ پہلے تو یہ ہے کہ وہ اگر ان کو کوئی اٹیک ہو گیا تو آپ کو جانتے ہیں کہ پرائیویٹ ادارہ جو ہے اس کو ویسے بھی اوائڈ کرتا ہے. یہ ہمارے المیہ ہے، کیونکہ باہر تو بہت زیادہ اس چیز کا خیال رکھا جاتا ہے، ان کو انوائرمنٹ ہی ایسا دیا جاتا ہے. اور یہاں اگر ایسا انوائرمنٹ نہیں بھی ہے اور وہ پیشنٹ کی اپنے آپ کو میڈیسنس پہ رکھ کے اور تھوڑا سا چھپا کے اگر وہ جاب کر بھی لی اور خدا نہ خاصا اٹیک ہو گیا تو یہ ممکن نہیں ہے کہ اس کی وہ جاب کنٹینیو رہے. نیچرلی، اللہ رحم کرے. ایک تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر سر یہاں ہم ایک چھوٹا سا بریک لے لیں، اس کو تھوڑا سا آپ نیکسٹ اس میں ذرا سا ڈیٹیل. بڑا اچھا پوائنٹ دیا آپ نے، ایکسلنٹ. ریئلی ہمارے یہاں تو بھائی اگر پتہ چل جائے نا کہ آدمی تھوڑا سا 19-20 نکال دو، جان چھڑاؤ، اس سے پہلے کہ ہمارے پر یہ بلی آ جائے. ایسے ہی ہوتا ہے ڈاکٹر صاحبہ. تو اس سے پہلے کہ ہمیں کوئی نکالے، ہم تھوڑا سا ٹائم لے لیتے ہیں. پلیز آپ ہمیں نہ نکالیے گا، ہم اپنی باتیں جاری رکھیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. تھینک یو.
वेलकम बैक। रियली आई मीन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आज हम इतने इम्पोर्टेंट टॉपिक को लेके चल पड़े हैं कि बस क्या बताएं। मैं आपको एक बात बता दूं कि टॉपिक्स जो है ना रियली डॉक्टर शबाना नाज और डॉक्टर नसरुल्लाह राना साहब देते हैं हर हफ्ते, और चूँकि मेरा तो ये शोभा नहीं है लेकिन मुझे इनसे बहुत कुछ सीखने को मिला है। अनबिलीवेबल, अल्लाह ने बड़ा इल्म दिया इनको, और सबसे बड़ी बात है कि बड़ा खुलूस है इनके अंदर इंसानियत की बेहतरी के लिए, जो आजकल होता नहीं है। एक जगह कहा इन्होंने कि भाई ऐसे पेशेंट को जो ना खुली जगह पे छोड़ दिया जाए, तो मेरे दिल में आया कि हमारे यहाँ तो बहुत से ऐसे पेशेंट्स हैं, नज़र भी आते हैं, लूट मार मचाई हुई है, तो इनको किस जगह खुला छोड़ा जाए? कोई मतलब जगह का होना चाहिए। पूछूंगा मैं डॉक्टर साहब से, अल्लाह ताला हमें समझ दे क्या है ये ज़िंदगी। एक छोटा सा फ्यूज़ है। चले जी, दिल तो बहुत जलता है लेकिन बहरहाल टू द पॉइंट। डॉक्टर साहब बहुत अच्छी जानकारी देते हैं आप, कभी कभी मज़ा भी आ जाता है, बोलने का मौका आपको कम दिया जाता है, और इसका जिम्मेदार मैं नहीं हूँ, आई मीन आपकी मिसेज है। तो सर उसी को कंटिन्यू करें आप, जो आप कह रहे थे कि जॉब और जी हाँ बात यह है कि सबसे पहले तो ये है कि ये जो पेशेंट हैं एजुकेशन इनकी होनी चाहिए। मोस्टली इनको एजुकेशन की तरफ कम ही डाला जाता है। वो डरते हैं माँ बाप, उसकी वजह यह है कि कहीं खुदा न खास्ता स्कूल में कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। अगर स्कूल में हो जाएगा तो पेरेंट्स के पास पेरेंट टीचर मीटिंग में वो पेरेंट्स से शिकायत की जाती है कि बच्चे ने अपने आप को हर्ट कर लिया, इसका ख्याल करें। लेकिन अगर वो मेडिसिन लेता है आप उसको ज़रूर एजुकेशन दिलाएं, और अगर एजुकेशन मिल जाती है उसको तो ये सारे चीज़ें जो हम बता रहे हैं कि लोगों ने क्या करना है, तो फिर वो पेशेंट खुद एहतियात भी करेगा। माशाल्लाह। अगर वो पेशेंट पढ़ा लिखा है तो वो समझेगा कि मुझे गैदरिंग में रोड क्रॉस करना है, माशाल्लाह। वो समझेगा कि मुझे खुली जगह पे अपनी चेयर लगानी है, वो समझेगा कि मेरे अगर मुझे किसी चीज़ ने हर्ट करना है, अगर खुदा न खास्ता मुझे इस तरह का कोई अटैक हुआ तो मुझे क्या क्या चीज़ डिस्टर्ब कर सकती है। बाहर तो ये भी होता है कि ऐसे पेशेंट जो हैं सर के ऊपर एक फोम की टोपी भी पहनते हैं, और जैसे आजकल एक ऐड भी आ रही है, अगर आपने देखा हो तो बच्चे जो हैं एक छोटा सा हेलमेट नुमा एक टोपी पहनते हैं जिसके फोम लगा होता है साइडों में। तो वो इस तरह की टोपी पहना दी जाए जिसकी वजह यह है कि खुदा न खास्ता अगर आप गिरे हैं तो आपके सर में चोट ना आए। अगर सर में चोट आएगी तो मैंने बताया ना कि कॉम्प्लिकेशंस बढ़ सकती हैं, आपको एक ट्रॉमा मज़ीद एक ट्रॉमा को फेस करना पड़ेगा जो खुदा न खास्ता जानलेवा भी हो सकता है, तो आपको फ्रैक्चर हो सकता है। तो उन जगहों पे जहाँ पे आपके इर्द गिर्द को टेबल रखी है तो उनके कॉर्नर्स को आप कम से कम फोम लगा के कॉर्नर्स को राउंडेड कर दिया जाए ताकि वो शार्प ना रहे। जी बिल्कुल। अगर आपका पेशेंट इस तरह का घर में है तो कोशिश कीजिए कि उनके बाथरूम में हैंडल्स लगाए जाएं, कोशिश कीजिए कि उनके वॉशरूम जो है स्लिपरी ना हो, कोशिश कीजिए कि उनके कोई जो आपके स्लैब है वो शार्प ना हो ताकि उनको चोट ना लग सके। तो आप साथ चाहिए, बच्चे हों बड़े हों, उनकी हेल्प कीजिए, ताकि देखिए अब अल्लाह ताला ही जानता है कि इन ऐसे लोगों की खिदमत का कितना अजर है। अजर तो अल्लाह ताला देगा ना, उस पेशेंट को तो अजर मिल ही रहा है क्योंकि वो एक तकलीफ़ में है। तकलीफ़ वाले को अल्लाह अलग से अजर देता है, लेकिन उसकी जो खिदमत करते हैं उसका अजर भी अलग। बहुत अच्छी बात। तो ये माँ बाप भी इसका अजर उठा सकते हैं, इर्द गिर्द के दोस्त अहबाब भी, अड़ोस पड़ोसी भी इसका अजर ले सकते हैं। नो डाउट डॉक्टर साहब, ये होता बड़ा तकलीफ दे है माँ बाप के लिए और इवन बहन भाइयों के लिए भी बच्चों के लिए भी कह सकते हैं हम। टफ़ टाइम होता है क्योंकि अब चूँकि इसका पता नहीं होता कि कब कहाँ किस वक्त अटैक कर जाए ये। लेकिन आपने एक बड़ी अच्छी बात की। देखिए ये बातें जो है ना ये गौर तलब होती हैं। आप नो डाउट हम थोड़ा सा इंसल्ट फील करते हैं कि अब बच्चों को एजुकेशन की तरफ माइल किया गया और वहाँ पता चल गया तो हमारी बड़ी इंसल्ट होगी। बर्दाश्त करना पड़ता है और ये हमारा फ़र्ज़ है हमारे बच्चों के लिए। अगर उसको जानकारी होगी तो बड़ी अच्छी बात की डॉक्टर नसरुल्लाह राना साहब ने कि मतलब वो खुद भी एहतियात करेंगे। तो ये चीज़ें जो है ना ये देखिए दुनिया क्या कहेगी, ये करते करते हम मर जाते हैं और दुनिया ने फिर भी खामोश नहीं होता। मरने के बाद कब्र पे आके भी कोई ना कोई डायलॉग दे ही जाते हैं देने वाले। छोड़ दे दुनिया क्या कहेगी, आप देखेंगे आपने क्या करना है।
एक चीज सर मैं ऐड करना चाहूँगा, जी अगर सर आप इजाजत कर लें, लेकिन एक ही कीजिएगा। डॉक्टर साहब मुझे बड़ी गौर से देख रही थी। नहीं नहीं, अब तो एंड चल रहा है ना, हाँ, बस end हमें चल- इसके बाद हाँ। इसके बाद इन्हीं की बारी होगी, देखिए बिल्कुल। फिर एंड में आप कहिएगा, मतलब छोटा सा मैं अच्छा, एक चीज़ ये है कि हम नाजरीन को इस वक्त ये एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट बताना चाहूँगा। ऐसे जो पेशेंट होते हैं, लोग इनकी शादी से भी थोड़ा सा गुरेज करते हैं, शादी नहीं करते। लेकिन मैंने अभी एग्जांपल दी, मेरा कज़न थे, और इत्तेफाक ये है कि उनकी जो सिस्टर थी उसकी शादी भी ऐसे ही पेशेंट के साथ हुई। अच्छा, हाँ, जिनको एपिलेप्सी थी और उनसे बच्चे भी थे। लेकिन जब अटैक होता था, क्योंकि मेरी जो कज़न थी, बच्चे नॉर्मल थे? जी बच्चे नॉर्मल थे, ओके। लेकिन मेरी क्योंकि कज़न जो थी उन्होंने अपने भाई की तकलीफ देखी हुई थी, इसलिए उन्होंने उस पेशेंट के साथ शादी की। वाह। और जब पेशेंट के साथ शादी की तो वो उसको उतना ही केयर करती थी जैसे भाई को केयर करती थी। माशाल्लाह। वो बड़ी थी बहन। तो ये मेरी फैमिली में 2 केस ऐसे हैं। तो अल्लाह ताला ने, लेकिन वो कुछ अरसे के बाद फिर उनका इंतकाल हो गया था, मेरे कज़न का भी इंतकाल हो गया था, लेकिन 42 के थे जब कज़न इंतकाल हुआ। तो इसी तरह लेकिन सर बात तो बड़ी प्यारी है ना, देखे ना, बिल्कुल। उन्होंने शादी की क्योंकि उनके इल्म में बात थी। हाँ, तो इस तरह सिर्फ की इस चीज़- वजह हाँ, से। सिर्फ इस वजह से। ये बड़ी बात है वैसे, ये कहते हैं इसे कुर्बानी। और Exactly. अल्हम्दुलिल्लाह उसका अजर क्या होगा। हाँ, सुभान अल्लाह। जी। सर और के बाद एक बात तो नहीं है और कोई आपकी जिंदगी में? आपने देखा ना कि कितनी इंपॉर्टेंट बात थी। नहीं, बहुत important, देखिए ज़्यादा। एक बात बता दो डॉक्टर साहब, चाहे आप हो या चाहे डॉक्टर शबाना जी हो, मतलब आपकी कोई भी बात, मैं हमेशा कहता आया हूँ, आपकी हर बात एक मैसेज है, चाहे आप माने या ना माने, क्योंकि आप तो एक जानकारी दे रहे हैं ना, आपकी एक प्रैक्टिस हो गई है, आपकी एक आदत हो गई है, आपकी एक चाहत हो गई है, एक जुनून हो गया है कि आप देते रहें मैसेज अच्छे अच्छे, इसलिए आपको इतना अंदाज़ा नहीं होता। लेकिन मैं कहता हूँ, रियली आई हैव लर्न अ लॉट फ्रॉम यू पीपल, आई मीन माशाल्लाह। तो ये आप छोड़ दें, आपका एक नहीं, आपका मैसेज ही होता है। जी डॉक्टर साहिबा, इससे पहले कि आप कुछ कहें। नहीं, बस इसके बारे में यही है कि जैसे डॉक्टर साहब ने जो चीज़ें बताई वो एक अलग है, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगी कि जो जितने भी लोग हैं जिन्हें ये प्रॉब्लम होता है, क्योंकि वो ये ना, मैंने जैसे कहा कि 15 से 30 मिलियन लोग, कितने लोग हैं वो पूरी दुनिया में इस बीमारी का शिकार हैं, ज़ाहिर है उसको मैनेज कर रहे हैं। तो इसमें खाली यही नहीं है कि झटके आए, अक्सर औक़ात ऐसा होता है झटके आने की जो रीज़न है वो डिफरेंट होती है। जैसे मैंने आपको बताया, ट्यूमर हो सकता है, सिस्ट हो सकती है। अगर आपके घर में या आपके सराउंडिंग में इस तरह या आपके बच्चे को झटके आ रहे हैं तो उसको इग्नोर ना करें। बाज़ दफ़ा ये होता है कि ये चीज़ खुदा ना खास्ता जैसे कुछ ऐसी ब्रेन में स्वेलिंग हो गई, क्योंकि इसकी रीज़न में एक वजह ये भी होती है, जैसे मैंने बताया कि आपको कुछ ऐसे खाना खा लिया, जरासीम के जो है वो अंडे चले गए आपके ब्रेन में, बच्चों में स्पेशली जो बच्चे बाहर खाते हैं, मट्टी खाते हैं, उन लोगों को भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये वो चीज़ें होती हैं कि जब आपके ब्रेन में स्वेलिंग हो गई किसी भी वजह से तो आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है। अब अगर सिस्ट है, ट्यूमर यानी कोई फोड़ा हो गया, वो अब आपको ये चाहिए कि आप इसको ट्रीटमेंट को अर्ली, जितना अर्ली, अगर आपके बच्चे को झटके लगे या किसी बड़े को, किसी भी एज में हो सकता है, अगर बाय बर्थ है तो वो तो आपने डायग्नोज कर लिया, लेकिन अगर मिडिल एज में जाके हो रहा है या आगे ओल्ड एज में जाके हो रहा है तो आपने फौरी तौर पे देखें, उनके ब्लड टेस्ट होते हैं, उन ब्लड टेस्ट में ये शुगर की वजह से भी हो सकता है, आपका कोलेस्ट्रॉल हाई है उससे हो सकता है। तो डॉक्टर्स आपकी ये सारी चीज़ें असेस करेगा कि खुदा ना खास्ता इसकी वजह से तो नहीं हुआ। फिर सेकंड वो करेगा कि अगर इसमें कोई ब्रेन का स्कैन होता है, सीटी स्कैन होता है, एमआरआई होती है, जिससे ये पता चलता है कि ब्रेन में कोई एक्स्ट्रा ग्रोथ तो नहीं हो गई, कोई ट्यूमर तो नहीं हो गया, कोई ऐसा मतलब सिस्ट तो नहीं हो गई, एब्सिस तो नहीं हो रहा। तो फिर ये है कि उसका फौरी इलाज ये होता है कि वो सिर्फ 5 to 10% लोगों में होता है, लेकिन होता तो है ना, तो रिस्क तो है। तो आप पहले उसको डायग्नोज करें कि किस वजह से एपिलेप्सी हो रही है। यही नहीं कि अगर झटके आ रहे हैं तो बस आपने उसको दवाई दे दी और ये सोचा ही नहीं कि क्यों आ रहे हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने ये पता करना है कि वजह क्या है इस एपिलेप्सी की। जब आप, हमारे पास इतने मॉडर्न तरीके हैं, डॉक्टर्स हैं, सहूलतें हैं, आप ये चीज़ें, आप न्यूरोलॉजिस्ट के पास जाएँ, वो डायग्नोज करें इसकी वजह क्या है, फिर उस वजह को जो है वो ट्रीट किया जाता है। और जब वो वजह ट्रीट हो जाती है तो ऑटोमेटिकली एपिलेप्सी कंट्रोल में हो जाती है। अच्छा, एपिलेप्सी, ट्यूमर, सिस्ट,
सिस्ट क्या है बेसिकली? सिस्ट एक्चुअली, सिस्ट कहते हैं, फोड़े को ही सिस्ट कहा जाता है। सिस्ट ऐसी होती है कि जिसके अंदर पानी भरा हुआ हो, कोई ऐसा फोड़ा जिसके अंदर पानी भरा हुआ हो, वो सिस्ट अंदर से खाली होती है लेकिन उसमें पानी भरा हुआ होता है, सिस्ट होती है। लेकिन जो ट्यूमर होता है, ट्यूमर की फिर 2 टाइप्स होती हैं कि बिनाइन है या मैलिग्नेंट है, यानी उसमें ऐसा भी हो सकता है कि वो उसका कोई असर नहीं है। कुछ ऐसे होते हैं जो फैल जाते हैं, जिस में मेटास्टेसिस हो जाती है, दूसरे बॉडी पार्ट्स में फैल जाते हैं, जिसे जहरीला कहते हैं दूसरी जगह। तो ये मतलब इतनी मल्टीपल कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। असल वजह क्या है, आप उसकी रीज़न को ट्रीट करें कि वजह क्या है। ये नहीं सोचें कि एपिलेप्सी है तो चल रही है तो चलने दें जी, दवा दे दी, ये दे दिया। एपिलेप्सी ना ही हो, नहीं, उसकी रीज़न ट्रीट हो जाए तो ठीक हो जाते हैं आप, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अगर दवाई लेने का मतलब ही है, दवाई जब आप लेते हैं तो जाहिर है कि ये चीज़ें, मैंने अब्दुल सत्तार रिजवी साहब का जिक्र किया आपसे, बहुत बड़ी बात है सर। हाँ बिल्कुल, बहुत बड़ी बात है। देखिए, इवन आपने वसीम अकरम साहब की बात की और वो भी डायबिटिक पेशेंट है और मतलब बिल्कुल सही, देखिए बिल्कुल फिट है। और मैं एक मैसेज भी देता जी जी जी, श्योर श्योर सर। मेरा मैसेज बाकी है। चले नहीं, आप दें, उसके बाद मैं दूंगी, मैंने कहा। नहीं, टाइम इस वक्त क्योंकि खत्म होने वाला है। बिल्कुल और बिल्कुल end पे इख्तिताम पे, या। और इस वक्त ये है कि देखिए, जब ये बच्चे, कोई स्पेशल बच्चे माँ बाप के यहाँ पैदा होते हैं, जिस या कोई ऐसी माजूरी पैदा होती है, माँ बाप उसको अजाब ना समझे, क्योंकि ये अल्लाह ताला की तरफ से आपका एक इम्तिहान है। और इस इम्तिहान में अगर आप कामयाब होते हैं तो आपके लिए दुनिया भी सुरखरू होंगे और आखिरत में भी सुरखरू होंगे। आप इनकी खिदमत कीजिए क्योंकि अल्लाह ताला इसका अजर देगा आपको। जी डॉक्टर साहब। जी देखें, तमाम व्यूवर्स को एक चीज़ बस लास्ट में कहना चाहूँगी कि एपिलेप्सी, अब एपिलेप्सी इट इज़ नॉट अ डिज़ीज़, ये कोई बीमारी नहीं है। इट इज़ नॉट अ न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर, दिमाग का कोई ऐसी बीमारी नहीं है। ये एक सिम्टम है, एक अलार्म है। आपने इसको डायग्नोज करना है, ट्रीट करना है और आपका पेशेंट जो है वो एपिलेप्सी से आज़ाद हो जाएगा। इसमें ये नहीं कि सारी ज़िंदगी उसे ये सहना पड़ेगा। दुआओं में याद रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सर। मुझे कुछ कहने की ज़रूरत तो नहीं, लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि अगर आप दवाइयाँ लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला, वैसे भी कोई भी बीमारी अगर आप डॉक्टर से कंसल्ट करेंगे और घर पे तजर्बा नहीं करेंगे तो मैं समझता हूँ कि बहुत सी चीज़ें आपके लिए भी और पेशेंट के लिए भी, इफ़ यू आर नॉट अ पेशेंट, आसानियाँ पैदा करेंगे। होता क्या है कि हम अपने तजर्बात करते हैं और फिर परेशान हो जाते हैं। तो प्लीज़ डॉक्टर से कंसल्ट करें, अपना बहुत ख्याल रखें। अगले प्रोग्राम में इंशाअल्लाह ताला एक अच्छे टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।